शहर गुलिस्तान बेंगलुरु में आला हजरत सैयद मुहियुद्दीन शाह कादरी अल-मारूफ कंबलपोश बाबा रहमतुल्लाह अलैह का 169वां उर्स शरीफ पूरे जोश व जज्बे के साथ अदब व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। उर्स शरीफ के तीसरे दिन यानी 8 जून 2024 बरोज हफ्ता उलमाए कराम मशाइखिन एज़ाम के खिताबात से अवाम को इस्तेफादा करने का मौका मिला। मुंबई से आई मारूफ दीनी व इल्मी शख्सियत अल्लामा व मौलाना हाफिज व कारी शाकिर अली नूरी का खिताब नायाब हर एक के लिए दावत फिक्र दे रहा था। आपने बुजुर्गान दीन की कद्र व मंजिलत को बयान करते हुए मुसलमानों के आदात अतवार अखलाक कैसे होने चाहिए इस पर रहनुमाई की। कसीर तादाद में लोग संजीदगी के साथ उलमाए कराम के बयानात सुनते रहे। दरगाह हजरत कंबलपोश कमेटी के जनरल सेक्रेटरी बरकत हुसैन ने कहा कि 169वें उर्स की तमाम कार्रवाइयां कामयाबी के साथ मुकम्मल हो रही हैं। खराब मौसम के बावजूद हजारों की तादाद में अकीदतमंद आशिकीन जश्न संदल व उरूस शरीफ में शिरकत कर रहे हैं। उलमाए कराम के गिरां कद्र खिताबात से मुस्तफीद होने का मौका मिल रहा है। बरकत हुसैन ने कहा कि इस उर्स शरीफ के मौके पर मारूफ शायर व मुहक्किक मुनीर अहमद जामी की मुरतब करदा किताब यादगार कंबलपोश रहमतुल्लाह अलैह का इजरा अमल में आया है। इस जश्न में मुख्तलिफ सुन्नी तंजीमों के नुमाइंदों, सियासी व समाजी नुमाइंदों ने हिस्सा लिया। जनूबी हिंद न्यूज रिपोर्ट। जिस कौम का मिजाज ये हो जाए कि अल्लाह की नाफरमानी करते वक्त शर्म ना आती हो और कहा जाए नमाज पढ़ो, सुन्नत पर अमल करो, तो शर्म महसूस हो मस्जिद में नमाज पढ़ने के अंदर, तो इससे ज्यादा हमारी जिल्लत का सबब और दूसरा क्या हो सकता है। अल्लाह को राजी करो, अल्लाह के दोस्तों के रास्ते पर चलने की कोशिश करो, उनकी तालीमात पर अमल करो, दुनिया भी संभल जाएगी, आखिरत भी संभल जाएगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से 6 जून 2024 से हमारी यह कार्रवाई रवान दवा है, जिसमें पहले दिन नूरानी संदल रहा, निशान के बाद नूरानी संदल हुआ। उसके बाद 7 जून 2024 बाद नमाज मगरिब जुलूस संदल का जुलूस दरगाह शरीफ से निकलकर शहर के शहराओं से गश्त करता हुआ वापस अपने आबोताब के साथ अपने तमाम जलवों के साथ दरगाह शरीफ पहुंचा, जिस पर तमाम औलिया अल्लाह के आशिकीन ने और ज़ारीन ने बहुत खुशी और बहुत मुसरत का इजहार किया। वो कल जुलूस और संदल का प्रोग्राम हुआ। आज उर्स में पहला प्रोग्राम जो था वो बयान का प्रोग्राम था। इस बयान में जो है खरब जवार के रियासत कर्नाटक के तमाम ज़िम्मेदार उल्मा और मदारिस के मदरसीन और अमायदीन शहर यहाँ आए थे इस प्रोग्राम में, और आपने देखा कि तमाम ने हज़रत अमीर सुन्नी दावत इस्लामिया हाली जनाब शाकिर नूरी साहब दमन बरकातहू बॉम्बे का दिल अफरोज़ और सुन्नतों भरा प्रोग्राम बयान सुनकर तमाम के दिल महजूज़ हुए और एक अजब कैफियत सी छा गई थी। अल्हम्दुलिल्लाह अहलियान मोहल्ला और हमारे प्यारे प्यारे किराएदारों ने इसमें बड़ा ताउन उन्होंने बड़े अच्छे अंदाज में उन्होंने भी इसे सुना और हमारा साथ दिया। मैं इस मौके पर हम जो भी हाज़िर आए उन तमाम का दिल की गहराइयों से मशकूर व ममनून हूँ। मैं मजलिस मुंतज़िमा की जानिब से तमाम सामईन का मशकूर व ममनून हूँ। मजलिस मुंतज़िमा दरगाह हज़रत कंबलपोश आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह उलमाए अहले सुन्नत के ऐसे ही नूरानी बयानात का इनक़ाद करेगी। और आज का सबसे अहम मौजू ये रहा कि मजलिस मुंतज़िमा ने एक किताब यादगार कंबलपोश रहमतुल्लाहि अलैह की शाया की है, जिसे हज़रत मुनीर अहमद जो हमारे कर्नाटका के मशहूर शायर मुनीर अहमद जामी हैं, उन्होंने इस किताब के कातिब हैं और इसके नाशिर मजलिस मुंतज़िमा दरगाह हज़रत कंबलपोश रहमतुल्लाह अलैह है। इस किताब में हज़रत की
مختصر سوان حیات حضرت رئیس قادر حسین اولیاء کی مختصر سوان حیات، حضرت عبدالغفور شاہ قادری چادر والے بابا کی مختصر سوان حیات، اور ایک سیدانی زچہ بھی اماں ہیں ان کی مختصر سوان حیات اس کتاب میں دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دل افروز نعتیہ حمدیہ، نعتیہ کلام، منقبت اور سلام ہے۔ یہ بہترین تحفہ ہے اہل سنت والجماعت کے تمام معتقدین کے لیے۔ اس کا ملنے کا پتہ مجلس منتظمہ درگاہ حضرت کمبل پوش درگاہ کے اندر ہماری جو آفس ہے وہاں انشاءاللہ یہ کتاب دستیاب ہوگی۔ مختلف ملکوں کا دورہ اللہ کراتا ہے اور میں جاتا ہوں الحمدللہ، سال میں کئی مرتبہ امریکہ، انگلینڈ، یورپ وغیرہ دنیا کے مختلف ملکوں کا دورہ کرتا ہوں۔ میں آپ کو بتاؤں جہاں سب سے زیادہ دولت ہے وہاں سب سے زیادہ بے قراری ہے۔ چلیے آپ سب جگہ کی بات چھوڑیے، لوکل بنگلور کو لے لیجئے، جس کے پاس مال زیادہ ہوتا ہے نا، نیند کی گولی لینی پڑتی ہے۔ فٹ پاتھ پہ رہنے والا خدا کی قسم کبھی نیند کی گولی نہیں لیتا۔ یا اللہ میں حیران ہوں، مال والے کو تو چین کی نیند آنی چاہیے، یہ فٹ پاتھ یہ کو چین کی نیند آ رہی ہے، کہیں پیپر بچھایا سو گیا مزے سے، اسٹریٹ لائٹ کے نیچے ایئر کنڈیشننگ نرم گدا نہیں سو رہا ہے مزے سے۔ کیا وجہ ہے؟ کیا سبب ہے اس کا؟ سمجھو، مال کمانا برا نہیں، دولت جمع کرنا برا، دولت حاصل کرنا برا نہیں، بہت بڑا سرمایہ دار ہونا بری بات نہیں۔ سرمایہ نہیں ہوگا مسجد کیسے بنائیں گے؟ سرمایہ نہیں ہوگا مدارس کیسے بنائیں گے؟ سرمایہ نہیں ہوگا اسکول کیسے بنائیں گے؟ اور سن لو، اپنی اولاد کے لیے بھی سرمایہ چھوڑ کر کے مرنا یہ بھی بہت عظیم چیز ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ المولا تبارک و تعالی عنہ نے جب محسوس کیا کہ میری زندگی اب بہت لیمیٹیڈ ہے، شاید زیادہ نہ جی سکوں، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں کہ سرکار جی چاہتا ہے کہ سب لٹا دوں۔ سرکار نے فرمایا نہیں، غور سے سنیے گا، سرکار نے فرمایا نہیں، اپنے بچوں کو اس حال میں چھوڑ کر کے مرنا کہ بچے بعد میں لوگوں سے بھیک مانگے، اس سے بہتر ہے بچوں کا انتظام کر کے مرو۔ اسلام نہیں ہے، سب لٹا دو کی بات نہیں ہے، رکھنے کی بھی بات ہے، رکھنے کی بات ہے۔ خیر، تو آج یہ کر رہا تھا، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں تھوڑا سا سمجھیں، غربت انسان کو بے چین کرتی ہے ہم سمجھتے ہیں، افلاس انسان کو بے چین کرتی ہے ہم سمجھتے ہیں، لیکن میں جب سروے کرتا ہوں اور آبزرو کرتا ہوں تو مجھے یہ چیز سمجھ میں آتی ہے، جہاں دنیا زیادہ ہے وہاں بے چینی زیادہ ہے، اس لیے کہ دنیا دار کو اتنا وقت نہیں کہ وہ اللہ کو یاد کر سکے، ٹائم نہیں ہے۔ اچھا، یہاں ایک اور بات عرض کرتا ہوں، ایک اور بات عرض کرتا ہوں، مرد کون ہے؟ ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جب آدمی نظر آئے اور مشٹنڈا نظر آئے یہ بات ہے۔ قرآن کہتا ہے مرد وہ ہے لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، مرد وہ ہے کہ تجارت اسے اللہ کے ذکر سے نہ روکے نہ نماز سے روکے۔ صحیح معنوں میں وہ بزنس میں لگا ہوا ہے، مؤذن کی آواز سنا، چھوڑا اور اللہ کے گھر کی طرف گیا، کوئی اسے کچھ بھی کہے، قرآن اسے مرد کہتا ہوا نظر آتا ہے۔ رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوان، اللہ کے ولی ہمیشہ مطمئن رہتے، اللہ کے ولی ہمیشہ سکون کے ساتھ رہتے، ان کی زندگی بڑی عظیم ہوا کرتی۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ ان کی زندگی ذکر الہی میں گزرتی، ان کی زندگی نماز روزے حج و زکات میں گزرتی، ان کی زندگی قرآن شریف کی تلاوت میں گزرتی، ان کی زندگی گناہوں سے بچنے میں گزرتی۔ اگر آج کے اس جلسے کے اندر آپ میرا یہ پیغام ذہن میں محفوظ کر سکتے ہو تو کر لینا، اور غور کرنا رات کو سونے کے بعد، سونے سے پہلے، اور پھر دیکھنا کہ کہا ہوا جملہ صحیح ہے یا نہیں۔ سن لو، اگر آج امت مسلمہ کمزور اور بزدل اپنے آپ کو محسوس کر رہی ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ گناہ ہے،
गुनाह है, गुनाह है। सुन लो, गुनाह इंसान को कमजोर करता है और नेकी इंसान को ताकतवर बनाती है। गुनाह से बचो, बुराइयों से बचो, नेकियों से रिश्ते को जोड़ो। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल तुम्हें ताकत अता फरमाएगा, तुम्हें कुव्वत अता फरमाएगा। जो दुआ कर दे अल्लाह उनकी दुआओं को कबूल कर लेता है, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल उनकी सिफारिश को कबूल कर लेता है। अरे मियाँ, एक हाफिज कुरान की सिफारिश को जब अल्लाह कबूल कर ले, जरा आप इतना सोचो, जिन 10 लोगों पर कल बरोज़े क़यामत जहन्नम वाजिब हो चुका होगा, हाफिज कुरान से मेरा मौला फरमाएगा हाथ पकड़ लेके अपने साथ जन्नत में चला जा। तो एक हाफिज कुरान जब 10 लोगों को जन्नत में ले जा सकता है, तो जिसे मौला ने अपनी दोस्ती का ताज अता किया हो, उनका मकाम क्या होगा, उनका मर्तबा क्या होगा, उनकी शान क्या होगी। अब मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हम हजरत सैयद मोहिउद्दीन शाह कंबलपोश रहमतुल्लाह ताला अलैह की अकीदत का चिराग अपने सीने में जलाए हुए हैं। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हम कहें भी कि कंबलपोश रहमतुल्लाह ताला अलैह के हम चाहने वाले हैं, लेकिन मुझे बताओ चाहने वाला होना कैसा चाहिए, चाहने वाले की जिंदगी कैसी हो? क्या चाहने वाला बेनमाजी होगा तो वो खुश होंगे? कैसा चाहने वाला है, मेरी बात ही नहीं मानता और कहता है मैं चाहने वाला हूं, ये कैसा चाहने वाला है? चाहने वाले के लिए जरूरी होता है जिसको चाहता है उसकी बात माने, उसके अंदाजे जिंदगी को अपनाए, उसके तरीके हयात को अपनाए। जब वो अपना लेगा फिर कहीं भी होगा पुकारेगा तो उनकी मदद शामिल हाथ हो जाएगा। अपने आप को चेंज करो, अपने आप को चेंज करो, उनकी आदतों को अपनाओ, उनके किरदार को अपनाओ, उनकी अखलाक को अपनाओ, उनकी तालीमात को अपनाओ। फिर आप देखना, गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया मुरीदी ला तखफ, मुरीदी फरमाया मुरीद किसे कहते हैं? अल्लाहु अकबर, जिसको कहते हैं बिक जाने वाला, जिसकी अपनी कोई आरज़ू ही न हो, सारी आरज़ू पीर ही की हो, वो दर हकीकत मुरीद हुआ करता है। तो गौसे पाक फरमाते हैं मेरे मुरीद तुझे डरने की कोई जरूरत नहीं, अल्लाह मेरा रब है। कुर्बान जाइए, किस अंदाज से कह रहे हैं अल्लाह मेरा रब है। इतना कॉन्फिडेंस, इतना यकीन, इतना इत्मीनान, मैं जो कहूंगा मेरा मौला मेरी दुआ को कबूल कर लेगा। ए रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अब आइए गुफ्तगू को थोड़ा सा समेटते हुए अर्ज करूं, दोस्ती जिससे होती है ना, आदमी हमेशा ये सोचता है कि मेरा दोस्त नाराज न हो जाए, और दोस्त नाराज हो जाए तो खाना अच्छा नहीं लगता, पीना अच्छा नहीं लगता, एक अजीब कैफियत हो जाती है। मेरा दोस्त मुझसे रूठ गया। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जिंदगी भर ऐसे काम किए जिससे हमने खुदा को भी नाराज किया और खुदा के दोस्तों को भी नाराज किया। रात गुनाहों में गुजरी, गंदी पिक्चरों को देखने में गुजरी, आवारगी के अंदर गुजरी, अय्याशी में गुजरी, गपशप में गुजरी, नमाज कज़ा करने में गुजरी। क्या इन हरकतों के बाद अल्लाह राजी होगा? नहीं। कभी खाना छूटा आपका? कभी रात की नींद खत्म हुई आपकी? नहीं। तो आप बताइए दिल में दोस्ती किससे है? किसकी दोस्ती का चिराग दिल में जल रहा है? आखिरी बात, और मैं समझता हूं शायद वक्त मुकम्मल हो चुका है, इस पर मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूं। ऐ रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीवानों, कैसा दौर आ चुका, कैसा दौर आ चुका। मैं जब सोचता हूं तो मेरी अक्ल दंग रह जाती है। आज ऐसे हालात से हम गुजर रहे हैं, बस ये जुमला याद रखिएगा और इसी पर गुफ्तगू खत्म। आज ऐसे दौर से हम गुजर रहे हैं कि नेकी करने में शर्माते हैं, गुनाह करने में नहीं शर्माते। जिस कौम का मिजाज ये हो जाए कि अल्लाह की नाफरमानी करते वक्त शर्म ना आती हो और कहा जाए नमाज पढ़ो, सुन्नत पर अमल करो, तो शर्म महसूस हो मस्जिद में नमाज पढ़ने के अंदर, तो इससे ज्यादा हमारी जिल्लत का सबब और दूसरा क्या हो सकता है? अल्लाह को राजी करो, अल्लाह के दोस्तों के रास्ते पर चलने की कोशिश करो, उनकी तालीमात पर अमल करो, दुनिया भी संवर जाएगी,
آخرت بھی سنور جائے گی۔ انہی کلمات خیر پر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ المبین، اور ساتھ ہی ساتھ مشکور ہوں کمبل پوش رحمت اللہ تعالی علیہ کے آستانے کے منتظمین کا بھی، اور ساتھ ہی ساتھ میں اگر حضرت مولانا غلام مصطفیٰ صاحب کا اگر شکریہ ادا نہ کروں تو جی غلام مختار غلام مختار صاحب، مختار مصطفیٰ سے دیکھیے، میرے آقا مختار ہی مختار ہے، تو غلام مختار صاحب ماشاءاللہ بڑی محبت کرتے ہیں، اور سارے علماء جو تشریف لائے، سارے معزز سادات کرام مشائخ اعظام، میں سب کا مشکور ہوں کہ مجھے اس پروگرام میں مدعو کر کے مجھے کچھ فکر آپ کو پیش کرنے کا موقع دیا۔ اللہ تعالیٰ سب کی خدمات جلیلہ کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائیں، اور مجھے ایک دعا کی درخواست آئی ہے کہ جناب مرحوم محمد عبدالشکور صاحب قادری چشتی ابوالولائیہ خوشحالیہ کے لیے دعائے مغفرت کریں۔ اللہ تعالیٰ بزرگان دین کے وسیلے سے، ائمہ کرام کے وسیلے سے پروردگار جل جلالہ مرحوم کی مغفرت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ احمد مجتبی دل مبتلا کا سلام لے، جو وفا کی راہ میں کھو گیا، جو وفا کی راہ میں کھو گیا، اسی گمشدہ کا سلام لے، اے حبیب احمد مجتبی۔